अनफुसिकुम। मौला फरमाते हमारी ज़ात पे खुले दिल से और बुलंद आवाज़ से सलवात इसलिए पढ़ा करो ताकि तुम्हारी खिलकत से निजासत जाती रहे, पाकीज़गी आती रहे। बुलंद सलवात तिलावत फरमाए, फिर नौकरी का आगाज़। बिस्मिल्लाह। सदा शुक्रें, सदा सलामत रहें, सदा आबाद रहें। सिवाय में मज़लूम के अल्लाह आपको दुनिया का कोई गम न दिखाए। आपका कदम कदम चल के आया, आप करीम करबला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, मंजूर फरमाए। हर कदम के हुसैन बादशाह आपको करबला की मुसाफत का अजर अता फरमाए। जो दुआ जो दुदार अपने दिल में लेकर आए हैं, मालिक सब की हाजात अपनी बारगाह में मंजूर फरमाए, कबूल फरमाए। है इजाज़त नौकरी शुरू करें जी, आप सबकी इजाज़त से बात शुरू करें। पीछे वाले बाप अगर इजाज़त दें तो नौकरी शुरू करें। सदा सुखी रहें, सदा सलामत रहें, सदा आबाद रहें। हुसैन बादशाह आपको अपने गम के सिवा दुनिया का कोई गम ना दिखाएं। बात शुरू करते हैं, फिर जहाँ तक जनाब का मिजाज सफ़र करेगा नौकरी भी वैसी होगी। थोड़ा थोड़ा मेरे साथ तावन करना, अगर बात समझ आए मेरी हौसला अफजाई करना, ताकि मुझे इस बात का यकीन तो हो मैं जिनसे खिताब कर रहा हूँ वो अली को मानने वाले हैं, सोचने वाले नहीं हैं। बिस्मिल्लाह। हैदरी है जा सरकार, चार मिसरे पढ़ते हैं, जनाब का मिजाज देख लेते हैं, फिर आपके मिजाज के मुताबिक ही हाजिरी होगी। लुत्फ बढ़ाएगा जनाब को अगर आपने मेरे साथ दिल लगा लिया तो। लेकिन तवज्जो पूरी करनी है। मैं कह रहा हूँ नबियों का वजीफा है वफादार की बातें। नबियों का वजीफा है वफादार की बातें। हर बात हर बंदे के लिए होती नहीं, और हर बंदा हर बात को खरीद ही नहीं सकता। अगर ख़रीदार बनना चाहते हैं मेरी बातों की कीमत है हमसजा झनवी मलंगों से, मवालियों से, मस्तों से, हलालियों से ज़्यादा नहीं मांगता। हर हज़ार दिल से दुआ कर देना, वो दुआ ही मेरे लिए काफ़ी है। मैंने कहा नबियों का वजीफ़ा है वफादार की बातें। नबियों का वजीफ़ा है, थोड़ी सी कोशिश करनी पड़ेगी, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, फिर बात आपके दिल में उतर जाएगी। अगर बात दिल में उतर गई तो आप समझेंगे जितनी भी दुआ दाद और दुआ इस नौकर को बेटे को देना वो थोड़ी है। मैंने कहा नबियों का वजीफ़ा है वफादार की बातें, दुनियाए शुजात में है कर्रार की बातें। औलादे उमैया मेरी नस्लों से डरेगी, क्यों? हम बच्चों को सुनाते हैं अलमदार की बातें। सलामत रहे यार, ये जो हाथ बुलंद होंगे खैरात लेंगे। हैदरी बिस्मिल्लाह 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 बिस्मिल्लाह। मौला आपको सलामत रखे। हुसैन बादशाह आपको किसी का मोहताज ना फरमाए। दुनिया शुजात में है कर्रार की बातें, औलादे उमैया मेरी नस्लों से डरेगी। हम बच्चों को सुनाते हैं अलमदार की बातें, हम बच्चों को सुनाते हैं। मालिक हुसैन बादशाह आपको किसी का मोहताज ना फरमाए। चाचा शमशेर की मौला ज़िंदगी में इजाफ़ा फरमाए, उनके रिज़्क़ जान माल में मौला इजाफ़ा फरमाए। मेरा घर है यहाँ पे, बिल्कुल ज़ाकरी दावा नहीं है, बानी की सीट से हाज़िर हूँ। लुत्फ़ आया जनाब, नौकरी पसंद आई है, बात का लुत्फ़ आया। हम बच्चों को सुनाते हैं अलमदार की बातें, हम बच्चों को सुनाते हैं अलमदार की बातें। 4 शबानुल मुअज़्ज़म थी, अब आपने मिजाज बना लिया है तो 4 मिसरे और आपके हवाले करने लगा। 4 शबानुल मुअज़्ज़म अली बादशाह के हाथों पे थे सरकार अब्बास। ज़रा सोचिए 4 शबान को कितना वो हसीन मंजर होगा जब अली के हाथों पे अपना ही बचपना होगा। अल्लाह अकबर। जो पहुंच गए उन्हें मैं सलाम कह रहा हूँ यार। अली बादशाह के हाथों पे अपना बचपना, अब्बास मौला अली बादशाह के हाथों पर। अली बादशाह अब्बास का चेहरा चूमते हैं फिर मुस्कुराते हैं, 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 चेहरा चूमते हैं फिर मुस्कुराते हैं। साथ हुसैन बादशाह खड़े थे। हुसैन बादशाह ने पूछा, बाबा मेरे भाई अब्बास का चेहरा चूम के मुस्कुराते किस लिए हैं? अब्बास का चेहरा चूमते हैं, बार बार अब्बास के रुखसारों पे बोसे लेते हैं, बाबा फिर मुस्कुराते हैं। मुस्कुराते क्यों है? मुस्कुराते क्यों है? मुस्कुराते क्यों है? अली बादशाह हुसैन बादशाह के चेहरे पे बोसा दे के मुस्कुरा के कहते हैं, तेरे भाई अब्बास का चेहरा चूम के हुसैन मुस्कुरा इसलिए रहा हूँ, एहसान जैसे मेरा है सोमो सलात पर, एहसान जैसे मेरा है सोमो सलात पर, कब्जा रहेगा इसका वफा की हयात पर। अहमद यजीदियत को पकड़ के मरोड़ के अब्बास मार डालेगा नहरे फुरात पर। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। हैदरी चाचू जान दुआ फरमाएंगे, मौला आपको सलामत रखे, हमेशा आबाद रहें। अहमद यजीदियत को पकड़ के मरोड़ के अब्बास मार डालेगा नहरे फुरात पर। अब अली बादशाह अपनी जुबानी अपने शेर बेटे अब्बास का तारुफ करा रहे हैं कि अब्बास है क्या। अगर जनाब की बुजुर्गों की इजाज़त है तो तारुफ सुनाऊं जो अली बादशाह ने अपने बेटे अब्बास का करवाया कि अब्बास है क्या। अब्बास मौला हाथों पे
عباس کا چہرہ چوم کے مسکرا کے میرے مرشد علی عباس کا تعارف اپنی زبانی کرا رہے ہیں. تعارف عرش جھولیوں میں ہے, اگر بات کی سمجھ آگئی تو ایک سیکنڈ بھی توجہ سے رکھی, بات کا لطف ہی ضائع ہو جانے. عباس کا چہرہ چوم کے مسکرا کے کہتے ہیں یاسین سا چہرہ ہے یہ زہرا کی دعا ہے. اللہ اکبر. جو شاعری کو سمجھنے والے بیٹھے ہیں یار, جو بات کا لطف لینا جانتے ہیں, جنہیں سن کے سمجھ کے بات داد دینا آتی ہے, وہ بندے سر اٹھا کے بیٹھے ہیں. عباس کا چہرہ چوم کے مسکرا کے کائنات کا سردار علی مسکرا کے عباس کے چہرے پہ بوسہ دے کے فرماتے ہیں یاسین سا چہرہ ہے یہ زہرا کی دعا ہے. عباس کے ہاتھوں میں ہی اللہ کی بقا ہے, عباس کے ہاتھوں میں ہی اللہ کی بقا ہے. عباس کے علی بادشاہ اپنی زبانی اپنے بیٹے عباس کا تعارف کرا رہے ہیں اور کیا رہے ہیں, یاسین سا چہرہ ہے یہ زہرا کی دعا ہے. عباس کے ہاتھوں میں ہی اللہ کی بقا ہے, حسنین کی چاہت ہے یہی میں نے سنا ہے. تیور یہ بتاتے ہیں یہ جرت کا خدا ہے, تیور یہ بتاتے ہیں. آپ سلامت رہے یار, آپ سلامت رہے. تیور یہ بتاتے ہیں, بڑی بات ہے آپ سب بڑے لوگوں کے لیے, اپنی زبانی تعارف کرا رہے ہیں اور کیا رہے ہیں, یاسین سا چہرہ ہے یہ زہرا کی دعا ہے. عباس کے ہاتھوں میں ہی اللہ کی بقا ہے, حسنین کی چاہت ہے یہی میں نے سنا ہے. تیور یہ بتاتے ہیں یہ جرت کا خدا ہے. مسجود ہے وحدت کے بھی پردوں میں رہا ہے, مسجود ہے وحدت کے بھی پردوں میں رہا ہے. ہر دشمن شبیر کی خاطر یہ قضا ہے. بیٹے کا منہ چوم کے فرماتے اتنا بڑا میدان میں یہ قرار رہے گا, بس حشر تلک یہی علمدار رہے گا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. بزرگوں کا بولنا دعا بن گئے میرے لیے یار. جوان بھی آپ سی ہیں جن کے ہاتھ بلند ہو کے خیرات لے گئے میرے مرشد عباس سے. اتنا بڑا, اتنا بڑا. بسم اللہ. عباس مولا کا حیدر. اگر آپ نے اتنی خوبصورت حوصلہ افزائی کی ہے تو 4 مصرے آپ کو ڈیڈیکیٹ کرنے لگا ہوں. میں کہہ رہا ہوں ایک پرچم ہے جو اونچا ہے کئی صدیوں سے, ایک پرچم ہے جو اونچا ہے کئی صدیوں سے, اس کا انکار کرو گے تو کدھر جاؤ گے. اب بھی عباس کے پنجے سے یہ آتی ہے صدا, کیا ہم اگر ہاتھ ہٹا لیں گے تو مر جاؤ گے. اللہ اکبر. اب جواب دیں حیدری. اللہ. علی بادشاہ کہہ رہے ہیں اتنا بڑا میدان میں یہ قرار رہے گا, بس حشر تلک یہی علمدار رہے گا, بس حشر تلک یہی علمدار رہے گا, بس حشر تلک. اور یاد رکھنا مولا کے زدار ماتمی میرے سامنے تشریف فرمائیں, زنجیر زن ماتمی بھی میرے سامنے تشریف فرمائیں. یہ بات یاد رکھنا, کربلا کسی حادثے کا نام نہیں, کربلا واقعے کا نام نہیں, کربلا ایکسیڈنٹ نہیں ہے, کربلا ایگریمنٹ ہے. ایسی بات ہے نا جناب, تھوڑا تھوڑا بولتے ہیں نا یار, چہرے پہ مسکراہٹ تو رکھیں تاکہ مجھے پتہ چلتا رہے میری بات آپ تک پہنچ رہی ہے. جس طرح پڑھنا فن ہوتا ہے, سننا بھی ایک فن ہوتا ہے. جس طرح ہر بندہ پڑھ نہیں سکتا اس طرح ہر بندہ سن بھی نہیں سکتا. جس سننے کا فن آتا ہے وہ جا کے بیٹھے. اس جملے سے عقیدت مجھے اتنی ہے, میری زندگی کی خواہش ہے یہ جملہ میں پڑھتا نہ یہاں بیٹھ کے سنتا, پھر میں بتاتا اس جملے کی قیمت بنتی کتنی ہے. لیکن مجبوری ہے, پڑھ نوکر رہے سن سردار رہے. نوکروں کے دل ٹوٹتے رہتے ہیں, سردار راضی رہنے چاہیے. کربلا حادثے کا نام نہیں, واقعہ نہیں, ایکسیڈنٹ نہیں, ایگریمنٹ ہے اللہ اور حسین کے درمیان. کیونکہ حسین, بسم اللہ, کیونکہ حسین بادشاہ نے ہر جوان کا نام لکھوایا ہے جو حسین بادشاہ کے ساتھ کربلا میں تھے, ہر بزرگ کا نام لکھوایا ہے, ہر کسی کا نام حسین بادشاہ. میں عالم زر کی بات کر رہا ہوں, بڑی قیمتی بات ہے. جب حسین بادشاہ ہر جوان کا نام لکھوا رہے ہیں کہ کربلا میں میرے ساتھ یہ بھی ہوگا, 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 لکھتے لکھتے میرے مرشد حسین نے فرمایا پروردگار لکھ عباس. اللہ اکبر یار, عباس مولا کے نوکر بول پڑے ہیں یار. آپ کا ہاتھ اٹھا تو بڑی خوشی ہوتی مجھے. لکھ عباس. عباس کا جیسے ہی نام آیا کاتب تقدیر کا قلم رک گیا. اللہ کی آواز ہے حسین عباس بھی لڑے گا, عباس بھی جنگ کرے گا. حسین بادشاہ نے کہا پروردگار میری فوج کا جرنیل ہے, میرا بھائی ہے, ضرور لڑے گا. میری فوج کا سپہ سالار ہے, ضرور جنگ کرے گا, ضرور جنگ کرے گا, ضرور جنگ کرے گا. ایک سیکنڈ مجھے دینا, ابھی آپ اڑنے والے ہیں. ضرور جنگ کرے گا, ضرور جنگ کرے گا. اللہ کی آواز ہے حسین دیکھ, اگر کربلا میں عباس لڑا تو تیرا میرا کوئی معاہدہ نہیں. اللہ اکبر. اگر کربلا میں, چاہو حوصلہ کرنا, میں فضائل کے جملے پڑھ لوں, مہربانی, یہ معرفت ہے آپ کی. اگر کربلا میں عباس لڑا تو تیرا میرا کوئی معاہدہ نہیں.
اگر کربلا میں عباس نے جنگ کی تو تیرا میرا کوئی معاہدہ نہیں. اگر کربلا میں عباس لڑا تو تیرا میرا کوئی معاہدہ نہیں. مجھے اس منبر کی عزت کی قسم اتنا بڑا جملہ عزاداروں کے موالیوں کے مستوں کے حلالیوں کے حوالے کرنے لگا ہوں کہ آج جبریل بھی زمین پہ آ کے واہ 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 کرے تو بھی میرا دانت والا اشکول پورا نہیں ہوتا. بات کی آپ کو سمجھ آ گئی. عرش آپ کی جھولیوں میں ہے. اللہ کرے جھولیوں میں وسعت ہو میرے جملے کو برداشت کرنے کی. اللہ نے کہا حسین اگر کربلا میں عباس نے جنگ کی, اگر عباس لڑا تو تیرا میرا کوئی معاہدہ نہیں. حسین بادشاہ نے پوچھا پروردگار اگر میرا بھائی عباس جنگ کرے گا, اگر لڑے گا تو تیرا میرا معاہدہ کیوں نہیں؟ اللہ نے کہا حسین تجھے نہیں پتا تیرے باب علی کی کلائیوں میں صرف جلی کی طاقت تھی, عباس کی کلائیوں میں جلی اور علی دونوں کی طاقت ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. سارے بولو حیدر حیدر. اللہ اکبر. بسم اللہ. کوئی معاہدہ نہیں. حسین تجھے پتہ نہیں تیرے بابا علی کی کلائیوں میں صرف جلی کی طاقت تھی, عباس کی کلائیوں میں جلی اور علی دونوں کی طاقت ہے. اور یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا, عباس مولا کی عزت حوالوں کی وجہ سے نہیں کہ علی بادشاہ کے بیٹے ہیں, حسین بادشاہ کے بھائی ہیں, اس وجہ سے اتنا مقام ہے. نا عباس مولا کی عزت اپنی ذات کی وجہ سے ہے, اپنی ذات کی اپنی صفات کی وجہ سے ہے. کیونکہ سیدہ کونین نے وصیت نہیں کی تھی کہ یا علی میرے بعد کلابی خاندان میں شادی کرنا, اس مستور کا نام میرے نام پر ہوگا, وہ میری ہم نام ہوگی, اور یا علی اس کے حجاب عصمت سے اللہ آپ کو ایک بیٹا دے گا, اور یا علی وہ آپ کا نہیں وہ میرا بھی بیٹا ہوگا, اور یا علی اس کا نام میں ابھی سے رکھ کر جا رہی ہوں. اب جانتے تو تھے علی بادشاہ کہ سیدہ نے کیا نام رکھا, لیکن پھر بھی چاچا جان پھر بھی پوچھا سیدہ ہم تک بات پہنچانے کے لیے پوچھا سیدہ کیا نام رکھا. اب بی بی نے ایسے نہیں کہا کہ عباس. مسکرا کے بی بی علی بادشاہ کے چہرے کی زیارت کر کے کہتے ہیں یا علی آپ کے نام علی سے میں نے عین لی ہے. اللہ اکبر. یار بولتے ہیں نا یار, جس کو بات کی سمجھ آئے اس کا ہاتھ بلند ہونا چاہیے. یا علی آپ کے نام علی سے میں نے عین لی, اپنے لقب بطول سے میں نے بے لی, میرے بابا کا جو آسمانی نام ہے احمد اس کی میں نے الف لی, اور حسنین کی مشترکہ سین لی. یا علی یہ مل کے لکھیں گے تو یہ بن جائے گا عباس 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 عباس, یہ مل کے لکھیں گے تو یہ بن جائے گا عباس عباس عباس. میں نے بھی دنیا میں جانا تھا, میری روح نے دروازے سیدہ پہ سجدہ کیا, میں نے سجدہ کر کے پوچھا سیدہ تیرے حسین کا چھوٹا سا ذاکر ہوں, مجھے اتنی بات بتا یہ علی کی عین کیوں ہے, بطول کی بے کیوں ہے, احمد کی الف کیوں ہے, حسنین کی سین کیوں ہے. سیدہ کہتی ہے میرے حسین کا ذاکر 1400 سال بعد کچھ لوگ آئیں گے جو میرے بیٹے عباس کے خلاف زبان درازی کریں گے کہ عباس سید نہیں ہے, عباس باب الحوائج نہیں ہے, عباس سے شفا نہ مانگا کرو, عباس سے رزق نہ مانگا کرو. انہیں بتا رہی ہوں دیکھو علی کی عین ہے, بطول کی بے ہے, احمد کی الف ہے, حسنین کی سین ہے. چھوٹی موٹی ہستی کا نام عباس نہیں, پنجتن کے مجموعے کا نام عباس ہے. اللہ اکبر. انجلی جی دا پھیپڑا ٹھیک ہے, ایک بار اچھا بولے حیدری. بسم اللہ. آؤ آؤ بسم اللہ. نہیں میں پیلا سپیکر چلا چھڑی. اوئے ہوئے ہوئے سپیکر چلائیو میرے بچیا. ایتھے آ جاؤ. نہیں میں چل گیا سپیکر. نعرہ نہیں بٹا, جیڑی وڈی گل ہے یہ نعرہ بلند نہیں ہویا. او جیڑا نعرہ بلند کر کے نا او ہاتھ بلند کرے, او ایسے سال بلکہ ایسے مہینے او پاکاں دی گری تے او ہاتھ لگن. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, حسینیت, نعرہ حیدری. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. مولا آپ کو سلامت رکھے. اتنے بزرگ ہو کہ اتنی جوانی کے ساتھ آپ نے نعرہ لگایا ہے. آپ کے نعرے کو دیکھ کے 4 مصرے پھر ان کو دینے لگا ہوں. میں کہہ رہا ہوں ساحل پہ کبھی اس کا سفینہ نہیں آتا, ساحل پہ کبھی اس کا سفینہ نہیں آتا, دنیا میں جسے یا علی کہنا نہیں آتا. بتلا گئے میدان میں حبیب ابن مظاہر کیا, شبیر کے عاشق پہ بڑھاپا نہیں آتا. اللہ اکبر. ہون بولو سارے حیدری. اللہ اکبر اللہ اکبر. مولا آپ کو سلامت رکھے یار. حسین بادشاہ آپ کو کسی کا محتاج نہ فرمائے. چھوٹی موٹی ہستی کا نام عباس نہیں, پنجتن کے مجموعے کا نام, پنجتن کے نتیجے کا نام عباس. اور یہ بات سارے جانتے ہیں. بڑی قیمتی بات آپ کے حوالے کرنے لگا ہوں. اگر وعدہ کرتے ہیں ساتھ نہیں چھوڑیں گے, پہلے ساتھ دیا اب ساتھ نہیں چھوڑنا. میں قیمتی بات آپ کے حوالے کرنے لگا ہوں. ماشاءاللہ. ایک منٹ.
ماشاءاللہ کافی سارا مجمع ہے برادر بہاول پوری چوین اتنی محنت نال پڑھ رہے ہیں تسی داد نہ دے رہے باقی شہری تخیل ہے عقیدہ نہیں کچھ بندے عقیدہ سمجھ کے سڑ دے بیٹھے ہیں شہری تخیل بڑھاؤ ٹھیک ہے ولی جلی عباس خدا اے نہ سمجھو اے بھائی دا عقیدہ نہیں پوچھ لاؤ یہ تخیل شہر اپنا تخیل بیان کر رہے کہ حضرت عباس دا مقام کیا ہے بے شک یہ جی بھائی جان آپ اسی چیز کو میں واضح کر چھوڑا یہ بھائی پڑھ رہے ہیں عباس کیا ہے تعارف کراما جنا صفین دا میدان ہے نا بھائی تیرے کی دے تو شہر ہیں صفین دے میدان اچ علی امیر کائنات نے اپنے بیٹے نو علی بڑھا کے بھیجا بے شک اپنی دستار اپنی زرہ اپنا خول عباس نو پوایا عباس جا لیکن ایک گل رکھ تعارف کرامی اپنا اگے ہند دشمن تیرے بابے دے اپنا کرانے تعارف عباس کیرے انداز نال کروے سے عباس کرے تعارف آدن بابا دہلیز جوانی پہ میرا پہلا قدم ہے کیا بات ہے بابا دہلیز جوانی پہ میرا پہلا قدم ہے ماتھے پہ میرے نصر من اللہ رقم ہے ایک شیر کا خون میرے رگو جان میں زم ہے حسنین کی تھپکی ہو تو کس بات کا غم ہے علی فرمائے عباس تیرا ارادہ کیا ہے تیرا پروگرام کیا ہے آدن بابا ہو اذن تو صفین میں ایک حشر اٹھا دوں میں آنکھ کی سرخی سے ہی میدان جلا دوں کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات واہ بھائی نے تعارف کرایا ہے ایک تعارف میں بھی کرواؤں جو عباس مولا نے صفین کے میدان میں کروایا ہے ہزاروں فوجی عباس مولا کے سامنے علی کا شیر اکیلا عباس مولا لاکھوں فوجیوں کی طرف دیکھ کے لاکھوں حرامیوں کی طرف دیکھ کے میرے مرشد عباس فرماتے ہیں میں وقت کا عمران ہوں جعفر ہوں یہ سن لو اللہ اکبر اللہ اکبر آپ سلامت رہے عباس فرماتے ہیں میں وقت کا عمران ہوں جعفر ہوں یہ سن لو حمزہ کی شجاعت کا بھی حقدار ہوں سن لو تم خیبر کے بھگوڑے ہو میں حیدر ہوں یہ سن لو اللہ کی تقدیر پہ قادر ہوں یہ سن لو عباس آواز لگا کے کہتے ہیں بابا کی شجاعت کا میں معیار دکھا دوں دل ہے کہ جگر خور کی نسلوں کا مٹا دوں اللہ اکبر اللہ اکبر حیدری اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر بابا کی شجاعت کا میں معیار ٹائم کی نہ اچھا ٹھیک ہے ٹھیک حیدری بابا کی شجاعت کا میں معیار دکھا دوں دل ہے کہ جگر خور کی نسلوں کو مٹا دوں دل ہے کہ جگر خور آگے چلیں اگر جناب کا مزاج ہے تو اگر جناب کی اجازت ہے تو ساتھ نہیں چھوڑنا میں نے پہلے کہا ہے ایک بندہ بھی چپ رہ گیا میں سمجھوں گا میری محنت ضائع ہو گئی جب آل محمد نے اس سے بڑے عزت عباس کے جملے میرے پاس ہیں ہی نہیں جو میں آپ کی جھولیوں میں ڈالنے لگا ہوں اللہ کرے جھولیوں میں وسعت ہو میرے جملے کو برداشت کرنے کی جب آل محمد نے مدینہ چھوڑا اور کربلا کی طرف گئے تاریخ فرماتی ہے رستے میں کئی جگہوں پر کھڑے ہو کے جناب عباس نے خطبے دیے ان میں سے ایک خطبہ مولا نے کعبے کی چھت پہ دیا اگر جناب کی اجازت ہو تو وہ خطبہ سناؤں جو مولا نے کعبے کی چھت پہ دیا لوگ کعبے کی طرف بڑھ رہے ہیں کعبے کا طواف کر رہے ہیں کعبے کے ارد گرد چکر کاٹ رہے ہیں کعبے کو سجدہ کر رہے ہیں حسین بادشاہ طواف میں شامل ہے لیکن حسین بادشاہ نے اپنا ایک قدم پیچھے کو ہٹایا پیچھے ہٹتے حسین بادشاہ کی نظر پڑی عباس کے چہرے پر اللہ اکبر یار آپ سب سے پہلے پہنچتے ہیں بڑے اچھے لگتے ہیں آپ مجھے عباس کے چہرے پر حسین بادشاہ کی نظر پڑی عباس مولا نے حسین بادشاہ کو دیکھا حسین بادشاہ نے عباس مولا کو دیکھا یا پھر ایسے کیوں نہ کہوں کہ عباس مولا نے حسین بادشاہ کے چہرے پر اللہ کی وحی کو دیکھا اللہ اکبر اللہ اکبر چاچا شمشیر دعا فرمائیں گے اللہ کی وحی کو دیکھا اللہ کے ارادے کو دیکھا یہ دیکھ کے عباس مولا بسم اللہ بڑے ذہین سامنے میرے سامنے بیٹھے ہیں یہی وہ لوگ ہیں جنہیں ڈھونڈتا میں یہاں تک آ گیا کعبے کی چھت کے اوپر میرے مرشد عباس اور حسین بادشاہ اس طرف کھڑے ہیں اشارہ سمجھنا آپ کا کام ہے عباس کعبے کی چھت کے اوپر حسین بادشاہ اس طرف اور کعبے کی چھت کے اوپر کھڑے ہو کہ میرے مرشد عباس فرما رہے ہیں حمد ہے اس اللہ کی جس نے اس گھر کو اس کے بابا کے قدموں کی وجہ سے عزت دی
अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। हैदरी हमद है उस अल्लाह की जिसने इस घर को इसके बाबा के कदमों की वजह से इज्जत दी। एक बंदा जल्दी से पास आके कहता है अब्बास अली आपके भी बाबा हैं, आप ये भी तो कह सकते हैं ना कि मेरे बाबा के कदमों की वजह से इज्जत मिली। आपने हुसैन बादशाह की तरफ क्यों इशारा किया कि हमद है उस अल्लाह की जिसने इस घर को इसके बाबा के कदमों की वजह से इज्जत दी। आप ये भी तो कह सकते थे ना हमद है उस अल्लाह की जिसने इस घर को मेरे बाबा के कदमों की वजह से इज्जत दी। आपने हुसैन बादशाह की तरफ क्यों इशारा कर दिया? अब्बास मौला उस बंदे की तरफ देख के कहते हैं यही तो मैं जमाने वालों को पैगाम देना चाहता हूँ। और दुनिया वालों, जिधर हुसैन जैसा सरदार मौजूद हो वहां अपना तारुफ नहीं करवाते। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। बिस्मिल्लाह। बाजू बुलंद करके नारा हैदरी। माशाअल्लाह, बिस्मिल्लाह, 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 बिस्मिल्लाह। नौकर हो गया, नौकर हो गया, नौकर हो गया। जिधर हुसैन जैसा बादशाह मौजूद हो वहां अपना तारुफ नहीं करवाते, वहां अपना तारुफ नहीं करवाते। तवाफ करते हुए लोगों की तरफ देख के अब्बास क्या कह रहे हैं? लोग तवाफ कर रहे हैं और अब्बास मौला उनकी तरफ देख के कहते हैं ओ काफिरो। अल्लाह अकबर। जो पहुंच गए उन्हें मैं सलाम कह रहा हूं। अब्बास कहते हैं ओ काफिरो, ओ फाजिरो, ओ काफिरो, ओ फाजिरो, हुसैन को छोड़ के काबे के चक्कर काटने वालों, ओ काफिरो, ओ फाजिरो, ओ काफिरो। अब मुझे पता चल जाएगा इसी जुमले पे कौन सा बंदा देखने आया कि बानी के पास अजय रश कितने चलो चाह के रश देकर आते हैं, और कौन सा बंदा विलायत के मोतियों को चुनने आया है, जो विलायत का खरीदार बन के आया है। अगर उसका हाथ इस जुमले पे नीचे रह गया मुझे इतना दुख लगेगा मैं आपको बता नहीं सकता। लोग तवाफ कर रहे हैं, बिस्मिल्लाह, मौला आपको सलामत रखे, मौला आपकी नियाज कबूल फरमाए। लोग तवाफ कर रहे हैं, तवाफ करते हुए लोगों की तरफ देख के अब्बास कहते हैं ओ काफिरो, ओ फाजिरो, ओ काफिरो, ओ फाजिरो, मेरे हुसैन को छोड़ के काफिर होने वालों, ओ काफिरो, ओ फाजिरो। वो बंदा कहते सरकार जिन्हें आप काफिर कह रहे हैं ये तो काबे का तवाफ कर रहे हैं, मुसलमान है, काबे को सजदा कर रहे हैं, काबे को झुक रहे हैं। अब्बास मौला के चेहरे पर अपने बाबे अली वाला जलाल आ गया। इस बंदे की तरफ देख के कहते हैं ओ जाहिल, यही तो मैं जमाने वालों को पैगाम देना चाहता हूँ। मुझे अब्बास का ऐलान है जिनके दीन से हुसैन चला जाए वो काबे में भी काफिर होते हैं। अल्लाह अकबर। जो जमीन छोड़ के बोले उन्हें मैं सलाम कह रहा हूं। हैदरी, सारे बोलो हैदर, हैदर। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह। हैदरी। ऐसे ये सरदार मोड़ा में लोग बैठे और जब शमशेर साहब तो मुबारक है तो बदरिया वाकई शायर है, अच्छा शायर। बिस्मिल्लाह। थोड़ी दुआ है मौला तो सारे खुश रहे। जिनके दीन से हुसैन चला जाए वो काबे में भी काफिर होते हैं, दुआ करेंगे। वो काबे से बाहर भी काफिर होते हैं, वो जिस इबादत में हो वो काफिर होते हैं जिनके दीन से हुसैन चला जाए। अल्लाह अकबर। अब्बास तवाफ करते हुए लोगों की तरफ देख के कर रहे हैं ओ काफिरो, ओ फाजिरो, तुम्हें क्या लगता है तुमने हुसैन का रास्ता रोका? अगर मेरे मौला सिर्फ जहन में सोचें, सिर्फ सोचें, काबा उड़ के मेरे मौला के कदमों में आ जाए। अगर मेरे मौला सिर्फ इरादा करे, अगर मेरे मौला काबे को कहे ना सिर्फ सोचे, काबा उड़ के मेरे मौला के कदमों में आ जाए। काबा दौड़ के उड़ के मेरे मौला के कदमों में आ जाए। काबा उड़ के मेरे मौला के कदमों में आ जाए। अब जिस बंदे के माँ के दूध की तासीर है अली को बेसोच मानना, उस बंदे से अहमद शाह छनवी दाद और दुआ का तलबगार है जिसके दिल में किसी और का बसेरा है, सर झुका के बैठे या घर जाके अपने बेडरूम में सो मेरा भाई, ये तो अली का घर है, यहाँ तो अली की बातें होनी है, अली के बच्चों की बातें होनी है। अब्बास कहते तुम्हें क्या लगता है तुमने हुसैन का रास्ता रोका? अगर मेरे मौला चाहे काबा उड़ के मेरे मौला के कदमों में आ जाए। जब अब्बास मौला ने जुमला कहा काबे की दीवारों में जलजला पैदा हुआ, काबे की दीवारों में लर्जा पैदा हुआ। हुसैन दौड़ के काबे के करीब आए, काबे की दीवार पे हाथ रख के कहते हैं रुक जा, तुझे बचाने तो मैं जा रहा हूँ, तुझे बचाने तो मैं जा रहा हूँ, तुझे बचाने तो मैं जा रहा हूँ। काबे की दीवारों से आवाज आई हुसैन बादशाह अब्बास से कहे ये चुप कर जाए, अगर ये इसी तरह बोलता रहा इसके बाबा ने एक दीवार फाड़ी थी ये चारों फाड़ देगा। सारे बोलो हैदरी। यार मौला सलामत रखे आपको, हुसैन बादशाह किसी का मोहताज न फरमाए।
ढेर सारा आपकी मोहब्बत में पड़ गया हूँ, हो गया मेरे हिस्से का फ़ज़ाइल। बिस्मिल्लाह, बस मसाइब ज़िक्र मसाइब, मौला तुम सलामत रखी। फिर ज़िंदगी ने मौका दिया, फिर इंशाल्लाह आपकी ज़ियारत करेंगे, फिर आपको मज़ीद मौला के फ़ज़ाइल सुनेंगे। वो बीबियाँ राज़ी हो जाएं जो दूर से आती हैं देर से जाती हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाज़्मत लिल्लाह। जिन्हें हाय कर देती है तो हाय दी गवाह बन गई अली दी ज़ख्मी सी। जो शाम से आती है वो हमारा इल्म सुनने नहीं आती, वो हमारी खिताबतें सुनने नहीं आती। जो बीबी आई बैठी है ना मेरी माँ बहनों में, वो खुद आलिम है गैर मौलमा है, उसने हमें सुन के करना ही क्या है। ये जो हाय करते हो ना सिर्फ तुम्हारी हाय सुनने के लिए आती है। जो दूर से आती हैं देर से जाती हैं। तुम्हारे आंसू की कीमत दुनिया वाले क्या जाने, तुम्हारे आंसू की कीमत जन्नतुल बकी वाली बीबी को पता है, जो यूं टूटे हुए हाथ पे रुमाल रखी रक्षा करती है। करबला जाके कहती है उठ जा बेटा हुसैन तेरे जख्मों का इलाज आ गया। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह, उठ बेटा हुसैन तेरे जख्मों का मरहम ले आई। जिन्हें हाय कर दी थी तो अड़ते राजी हो गई अली दीदी। मोला के एक बहुत बड़े जाकर गुजरे हैं साबर हुसैन शबहल वाले, लाहौर में उन्होंने एक जुमला पढ़ा था। उनका जुमला पढ़ना था, बुजुर्ग बेहोश हो गए, जवानों को गश आ गया। जुमला कौन सा था? वो कहते हैं दुनिया वालों सादात को ना, जो हम सैयद हैं, हमें एक दुख खा गया है, हमें एक दुख ने खत्म कर दिया, हमें एक दुख खा गया है। कौन सा? वो कहते हैं हमें दुख इसी बात का है, जहां ज़ैनब को कत्ल होना चाहिए था वहां हुसैन हो गया। अल्लाह अकबर, मर जाऊं मैं, मर जाए सारी शिया कौम, फिर भी अगली बात का हक अदा नहीं होता। वो कहते हैं जहां ज़ैनब को कत्ल होना चाहिए था वहां हुसैन हो गया, और जहां हुसैन को भी नहीं जाना चाहिए था वहां बगैर चादर के ज़ैनब चली गई। अल्लाह अकबर, हाय करते आना यार, अली की बेटी से खैरात लेते आना। आंसू तेरे बस में नहीं, हाय तो तेरे बस में है ना, हाय तो तू कर सकते। जहां हुसैन को भी नहीं जाना चाहिए था वहां बगैर चादर के आलिया चली गई। अज़दारो 36 शहरों से गुजरी है मेरी आकाज़ादी। एक शहर आया बालबक, जिसे मेरी मुर्शदजादी ने बद्दुआ दी है। आज भी बालबक में सब्ज़ा नहीं उगता। पूछा गया मेरी आकाज़ादी से, बीबी गुजरे 36 शहरों से हैं, बद्दुआ इस बालबक को क्यों दी? चेहरे पे मातम करके मेरी बीबी कहती है बालबक का हाकिम वो बेहया हाकिम है जिसने मुझ ज़ैनब को तू करके बुलाया था। अल्लाह अकबर, जिसने मुझ आलिया को तू करके बुलाया था, जिसने मुझ ज़ैनब को तू करके बुलाया था। अज़दारो, इससे बड़े गुर्बत के जुमले मेरे पास हैं ही नहीं। अब मैं बात आपके हवाले करने लगा हूं, जिसके मुकद्दर में होगी वो हाय कर लेगा। देखना अली बादशाह कितने गैरतमंद हैं, और अली बादशाह की औलाद को सिला क्या मिला है, बीबी आलिया को सिला क्या मिला है। जब मरहब मारा गया ना, गैरत देखना मेरे मुर्शद अली की। इसकी कनीज रोती रोती इसकी बहन के पास है, आके कहती है बहन अपने भाइयों के लाशों पे बहन करके रो ले, तेरे भाई मारे गए हैं। उधर अली बादशाह मरहब की लाश के पास खड़े थे। मरहब की बहन ने आने कोई लाश न लूटे, न लाश को बमाल करे। मरहब की बहन दौड़ती दौड़ती मरहब के लाशे पे आई, मरहब का लाशा देखा, रोई नहीं बल्कि बड़े इत्मीनान से कहती है बेशक मुझे तुझ पर बड़ा मान था, तेरे मरने पे मैं सारी जिंदगी रोती, सारी जिंदगी बहन करती, लेकिन अब नहीं रोऊंगी। क्यों? तुझे मारने वाला कोई बड़ा गैरतमंद है। मरहब देख, उसने ना तेरी लाश लूटी ना तेरी लाश को पामाल किया, तुझे मारने वाला इतना बड़ा गैरतमंद है, वो तेरी लाश पे चादर दे गया। ओ अली की शरीफ बेटियों की चादरों के लुटने पे रोने वालों, एक मुसलमान आगे बढ़ा, उसने हाथ बढ़ाया मरहब की बहन की चादर की जानिब। अली बादशाह दौड़ते दौड़ते इसके करीब आए, इसके गिरेबान में हाथ डाला। ये मुसलमान कहता या अली ये तो काफिर की बहन है, अब तो बेवारिस भी हो चुकी है, इसके भाई मारे जा चुके हैं, लूटने दे चादर, कौन रोकेगा मुझे? कायनात में गैरत तकसीम करने वाले अली की चचदी आंखें न रही, कोई सावन के बादल बन गए। रो के अली कहते हैं ओ बेहया, तुझे किसने कहा है जिसके भाई मारे जाए उनकी चादरें लूट ली जाने? अल्लाह अकबर, तुझे किसने कहा है जिसके भाई मारे जाए, जिसके भाई कत्ल हो जाए उनकी चादरें लूट ली जानी चाहिए? अज़दारो, ये तो था अली बादशाह का दस्तूर। इतने शरीफ और गैरतमंद अली की बेटियां जब शाम के बाजार से गुजरी, शाम के बाजार में मुसलमानों के घर का जो भी दरवाजा खुलता था, जिससे भी अली की बेटियां गुजरती थी, कोई पत्थर मारता था, कोई नेज़े की नोक से अली के एहसानात का बदला देता। शाम की कमीनी औरतें खोल
ابلتا ہوا پانی علی کی بیٹیوں پہ پھینکتی اور ہنس ہنس کے کہتے تھے مارو یہ جو بیٹھ کے چل رہی ہے یہ علی کی بڑی بیٹی ہے اور یہ عباس کی مرشد زادی ہے. آخری میرا جملہ میں سلام پہ کردا بی بی کے گزر جانے کے 6 مہینے بعد ماتم کی تیاری کرنا. آخری جملہ بی بی امن موت دے دے یہ نہ سارے عزداروں کو ہائے دی خیرات دے اتنی ہائے کرنا کہ شام تک بی بی تیرا پرسہ قبول کرتی ہوئی جائے. 6 مہینے بعد بی بی کے گزر جانے کے 6 مہینے کے بعد ایک یمن کا تاجر تجارت کے لیے شام کے بازار سے گزرا. اس نے شام کی بازار کی دیواروں پہ لہو کے داغ اور چھیٹے دیکھے. ایک شامی کا ہاتھ پکڑ کے کہتا ہے تم قربانیاں چھتوں پہ کرتے ہو جو تمہاری دیواروں پہ لہو کے داغ ہیں. زمین پہ ٹکر مار کے شامی کہتا ہے یہ قربانیوں کا لہو نہیں آج سے 6 مہینے پہلے کسی غریب کی بہنیں اس بازار سے گزری تھی. ان بے حیاؤں نے اتنے تاسیاں نے اتنے پتھر اتنے تماچے ان سید زادیوں کو مارے. کسی دیوار پہ زینب کا لہو ہے کسی دیوار پہ سر تے ہاتھ مار جدہ ہاتھ آزاد ہے کسی دیوار پہ رباب کا اللہ اللہ